अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद हफीज़ ख़ान टुडे विद हफीज़ ख़ान के साथ। और आज मैं आपसे एक ऐसे मौजू पर बात करने लगा हूं जो यकीनन एक आम पाकिस्तानी के लिए और ख़ास तौर पर वालिदैन के लिए और तालिब इल्मों के लिए बहुत तकलीफ़ देह है और सुहाने रूह बना हुआ है। आपने कभी गौर किया होगा कि हम जैसे ममालिक जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ कहलाते हैं, यानी जो अंडर डेवलप कंट्रीज़ हैं और उनकी माली हालत भी कुछ इतनी अच्छी नहीं है, वहाँ हुकूमतें कैसे की जाती हैं। आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ आए रोज़ एक नया तूफ़ान, एक नया प्रॉब्लम, एक नई मुसीबत पैदा कर दी जाती है और कहीं पैदा हो जाती है और फिर अवाम उसमें उलझे रहते हैं। कभी महंगाई, कोरोना है, कभी दूसरा है, और ऐसे ऐसे खिलवाड़ होते हैं कि एक आम आदमी अपनी में पड़ा रहे और उसे अपनी मुसीबतों से बाहर निकलने की फुर्सत ही ना हो और वो हुकूमती सेटअप से मुतालिक, हुकूमती कारकर्दगी के मुतालिक वो जांच ही ना सके। तो मैं आज बताने लगा हूँ आपको कि हमारे यहाँ पहले इम्तिहानात होते थे। ये मैट्रिक का इम्तिहान है, ये एफएससी का एग्ज़ाम है, ये बीएससी का है, या मेडिकल कॉलेज के एग्ज़ाम, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम। और वो जो इदारे हैं उनका अपना एक, जिसे मेरिट कहते हैं, उस पर काम करते हैं। उन इदारों की अपनी इंडिपेंडेंस है और उन इदारों की कारकर्दगी अगर बुरी हो तो उनकी इस्लाह की कोशिश की जाती है, ना कि कुछ और। आपने वो वाक़या तो ज़रूर सुना होगा कि कोई एक नवाब साहब थे, तो वो रात को उनको दूध पीने की आदत थी, दूध का गिलास उनको पिलाया जाता था। मलका साहबा तो जैसे होता है वो उस पर तैयार नहीं थी, वो अपने बेडरूम में और बादशाह सलामत अपने बेडरूम में। तो उनका जो खादिम था वो उन्हें दूध पिलाया करता। तो किसी ने लगाई बुझाई की, किसी वज़ीर ने, कि ये जो आपको दूध पिलाता है ये दूध आधा खुद पी जाता है और आधा उसमें पानी डाल के आपको पिला देता है। अब बादशाह सलामत ने ये किया कि उस खादिम पर जो उन्हें दूध पिलाता तो उस पर एक निगरान मुकर्रर कर दिया। जब निगरान आया तो निगरान ने उसमें से आधा दूध खुद पीना शुरू कर दिया और आधा उसमें पानी मिलाना शुरू कर दिया। पहला तो ये काम नहीं करता था। अब उस पर यह हुआ कि बादशाह को फिर फिक्र हुई कि दूध दिन ब दिन पतला होता जा रहा है, तो उन्होंने उस पर एक और निगरान मुकर्रर कर दिया। तो उसने अब चौथाई दूध छोड़ा और आधा वो पहला पीता, चौथाई दूसरा पीता, और पहला वाला खादिम तो उसे नौकरी से फारिग किया जा चुका था। तो फिर उसको बादशाह सलामत को और पानी जैसा दूध मिलने लगा। तो आखिरकार उन्होंने ये किया कि उन तीनों पर एक और निगरान मुकर्रर कर दिया। जब वो निगरान आया तो वो सारा दूध खुद पी लेता और पानी का गिलास भर कर बादशाह को पिला देता, और वो जो बालाई होती थी दूध की उससे उंगली बादशाह की मूँछों को लगा देता था। और सुबह जब बादशाह उठा, उसने कहा रात को तो मुझे पानी पिलाया गया। तो उनको आईना दिखाया गया कि जनाब ये देखें, बालाई आपके मूँछों को लगी हुई है, तो आपने पानी कहाँ पिया? आपने दूध पिया है। हालांकि बादशाह ने पानी पिया था। हमारे यहाँ भी यही हुआ। एफएससी के एग्ज़ाम पर डाउट पैदा करने के लिए या डाउट होने के लिए या किसी को नवाजने के लिए उस पर एंट्री टेस्ट का एक मुसीबत जो खड़ी की गई थी, वो वालिदैन के लिए भी थी, तालिब इल्मों के लिए भी थी, कि जिन लोगों ने एफएससी पास की है उन्होंने 12 साल की तालीम हासिल की है। 12 साल पढ़ने के बाद बोर्ड्स ने उनका इम्तिहान लिया है। भी अगर आपको बोर्ड्स की कारकर्दगी पे शुबह है, आप समझते हैं कि बोर्ड्स ने कोई डंडी मारी है, किसी को फेवर किया है, उस पर नकल चली है, तो आप फिर तो एंट्री टेस्ट रखें। अगर आप में इतनी सख्त नहीं है कि आप बोर्ड्स की कारकर्दगी को ठीक करें पहले, तो फिर एंट्री टेस्ट का बोझ किस पे पड़ा? फिर वही बच्चे, स्टूडेंट्स वही पढ़ रहे हैं, पढ़ते पढ़ते पागल हो रहे हैं, और जो बर्डन है माली वो अलहदा है और दूसरा अलहदा है। फिर किया धरा सारा का सारा, जिस बच्चे ने एफएससी में बहुत अच्छे नंबर लिए, वो एंट्री टेस्ट में अगर उसकी ज़रा सी गफलत से, कि एक दिन का आप कैसे परख सकते हैं कि जो उसने 12 सालों में पढ़ा हुआ है। तो उसके बाद अब एंट्री टेस्ट के लिए लाख रोए पीटे, लोग चीखे, लेकिन चूँकि उसमें कुछ मखसूस लोगों को, जिन्होंने ये एंट्री टेस्ट एग्ज़ाम लेने के लिए अपनी अकेडमीज़ बनाई हुई थी, उनको नवाजने के लिए फिर ये एक सिलसिला शुरू कर दिया गया जो अभी तक चला आ रहा है। अब उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद लोग मेडिकल कॉलेज में जाने लगे, पढ़ने लगे, और उसके बाद वो डॉक्टर बनते हैं, डॉक्टर बनकर बाहर निकलते हैं और उनके लिए फिर हाउस जॉब की प्रोविज़न होती है 1 साल की, फिर जाकर उन्हें कहीं लाइसेंस मिलता है और फिर वो कोई जॉब मिलती है।
لیکن اب گزشتہ ایک ہفتے سے لاہور میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ برکت مارکیٹ کے قریب روزانہ مظاہرے ہو رہے ہیں اسٹوڈنٹس کے، اور اسٹوڈنٹس کون ہیں؟ وہ ڈاکٹر ہیں جو ڈاکٹر بن چکے ہیں۔ اب ان کو ڈاکٹر بننے کے بعد ایک اور ایگزام یعنی کہ NLE نیشنل لائسنسنگ ایگزامینیشن کی بنیاد رکھ دی گئی ہے کہ جس میں جو ڈاکٹر MBBS کر چکے ہیں وہ پھر ایک ایگزام میں اپیئر ہوں گے کہ ان کو پریکٹس کے لیے لائسنس ملنا چاہیے۔ یہ کیا مذاق ہے؟ یہ پہلے FSC پہ نگران انٹری ٹیسٹ، پھر ڈاکٹر بن گئے، اب ڈاکٹر بننے کے بعد پھر نگران بھی۔ آپ کو اپنی جو یونیورسٹیز آپ نے میڈیکل بنائی ہوئی ہیں، میڈیکل یونیورسٹیز، اگر آپ کو ان کی کارکردگی پہ شبہ ہے تو ان یونیورسٹیوں کا معیار بہتر کیجئے، ان کے جو وائس چانسلر ہیں، ان کے جو فیکلٹیز ہیں اور وہاں کا جو پڑھانے کا معیار ہے اس کو آپ بہتر کریں، نہ کہ جو بچے وہاں سے پڑھ کر آئے ہیں، ایگزام دے کر آئے ہیں تو آپ ان کا پھر سے ایگزام لینا شروع کر دیں۔ ابھی جو یہ ایگزام لینے والے لوگ ہوں گے، یہ جو نیشنل لائسنسنگ ایگزامینیشن ہے NLE، یہ کون لوگ ہیں؟ یہ آسمان سے اترے ہوئے فرشتے ہیں کوئی؟ یہ وہی لوگ ہیں جو یونیورسٹیز میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہر کوئی اپنی اجارہ داری چاہتا ہے، مار دھاڑ ہے ان بچوں پر جو اب ڈاکٹر بن چکے ہیں، ان کی آنکھوں میں مرچوں والے لیکوڈ سپرے کیے جا رہے ہیں، ان کو وہ آنسو گیس کی طرح مارا جا رہا ہے، پیٹا جا رہا ہے۔ تو یہ کس قسم کی حکومتیں ہیں؟ یہ کس قسم کا انصاف ہے؟ یہ کس قسم کا نظام تعلیم ہے کہ جس میں آپ کے پاس جابس تو ہے نہیں؟ لاکھوں بچے جنہوں نے اعلیٰ تعلیم حاصل کی ہوئی ہے، انجینئرز ہیں، ڈاکٹرز ہیں، اور ان جو اب کے بزنس گریجویٹس ہیں، بزنس میں ماسٹرز کیے ہوئے ہیں، وہ سارے کے سارے بیکار پھر رہے ہیں۔ جب آپ کے پاس جابز نہیں ہیں تو آپ نے ان کو روک رکھنے کے لیے پابندیاں عائد کرتے جا رہے ہیں۔ بھی آپ میڈیکل کالجز کی جو سیٹیں ہیں، آپ نے اتنے میڈیکل کالجز بنا دیے اس میں پرائیویٹ سیکٹر میں بھی، اور لوگ ارب پتی ہو گئے، اربوں روپے کما رہے ہیں، تو آپ سیٹیں محدود کریں، اداروں کا معیار بہتر کریں، نہ کہ ایک ایگزام پر ایک اور ایگزام، ایک ایگزام پر دوسرا ایگزام، دوسرے پر تیسرا ایگزام۔ یہ کیا کھلواڑ ہے؟ یہ کیا مذاق ہے؟ کہاں ہوتا ہے یہ؟ اپنے اداروں کی کارکردگی بہتر کریں جناب، آپ بچوں کو اور ان کے والدین کو خراب مت کریں۔ یہاں بھی خودکشیاں ہونے لگیں گی، یہاں بھی عذاب آنے لگیں گے اگر آپ نے اپنے پڑھے لکھے لوگوں کو، اپنے جینیس لوگوں کو، ہائیلی کوالیفائڈ لوگوں کو، پروفیشنلز لوگوں کو ایک عذاب میں مبتلا کیا تو پھر یہ پورا معاشرہ عذاب میں بن جائے گا۔ ایک نااہل نکما آدمی جب کوئی جرم کرتا ہے تو وہ اس طریقے سے نہیں کر سکتا کہ جس طرح ایک پڑھا لکھا آدمی جرم کرتا ہے۔ آپ بچوں کو، اپنے ذہین بچوں کو جرم کی دلدل میں مت دھکیلیے، ان کے لیے جابز پیدا کریں، اپرچونیٹیز پیدا کریں، ورنہ افغانستان کی طرح یہ ملک خالی ہو جائے گا ذہین لوگوں سے، ذہین بچوں سے، برین ڈرین ہو جائے گا۔ پہلے بہت ہو چکا ہے۔ اگر آپ نے برین ڈرین روکنا ہے تو ان بچوں کی قدر کریں، ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ آپ نے جو اپنے بورڈز بنائے ہوئے ہیں، بورڈ یونیورسٹیز بنائی ہوئی ہیں، میڈیکل یونیورسٹیز بنائی ہوئی ہیں، میڈیکل کالجز بنائے ہوئے ہیں، پھر میں ریپیٹ کر رہا ہوں کہ ان کا معیار اگر آپ کی آنکھوں میں کھٹکتا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ وہ غیر معیاری کام کر رہے ہیں، اور یہ جو بچے امتحان پاس کر کے آئے ہیں میڈیکل یونیورسٹیز سے، یہ امتحان غیر معیاری تھے، تو پھر ان کا معیار بہتر کریں۔ امتحان پہ امتحان لینا کوئی دانش مندی نہیں ہے۔ آپ اپنے ہی ملک کی یونیورسٹیوں کو ڈسکریڈٹ کر رہے ہیں، آپ اپنے ہی ملک کے جو ایجوکیشن بورڈز ہیں آپ ان کو ڈسکریڈٹ کرتے ہیں۔ آپ کی ڈگریاں اس وجہ سے باہر ٹکے کی بھی نہیں ہوتی، جب یہ لوگ جاتے ہیں تو انہیں پھر امتحانات سے گزرنا پڑتا ہے، اس لیے کہ آپ نے اپنے ملک میں ان کو ڈسکریڈٹ کیا ہوا ہے۔ اس بات کو سمجھیے اس سے پہلے کہ یہ آپ کے جو پانی ہے وہ سر کے اوپر سے گزر جائے، لیکن آپ نے تو چلے جانا ہے، اس ملک نے باقی رہنا ہے۔ تو اس ملک کی بقا کی ضامن جو طاقتیں ہیں، قوتیں ہیں، وہ جو لوگ ہیں جنہوں نے اس ملک کو بچا کے رکھنا ہے، یہ ان کے سوچنے کا لمحہ فکریہ ہے۔ سوچئے۔ تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ، جو میں نے بہت دکھی دل کے ساتھ آپ سے باتیں کی۔ بڑا دل ٹوٹتا ہے جب میں دیکھتا ہوں یہ سارے معاملات، اور اس پر بات کرنے کو دل چاہتا ہے۔ اس سے ہوگا کچھ یا نہیں ہوگا یہ تو دوسری بات ہے، لیکن وہ جو ہے اپنے حصے کی شمع جلا دینا، ہم نے وہ شمع جلا دی اپنے حصے کی۔ اپنی رائے سے ضرور نوازیے گا، اور یہ
چینل ٹوڈے ود حفیظ خان اگر آپ نے پہلے سے سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ اجازت دیجیے محمد حفیظ خان کو، فی امان اللہ۔